बहनों ऐਵੇਂ नहीं तलाकें बढ़ रही। तुम वो जो जाते हुए दुल्हन को भेजती हो ना कुरान के नीचे, कुरान बद्दुआएं देता है तुम्हें। जाते हैं जी वोटी कुरान थले भेजनी, उन्हें कुरान दी मननी कोई नहीं है। ना आयशा ही रखांगे लेकिन नकल मजदूरी दी करांगे। सलाम बस ही पढ़े बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिसकी बिस्मिल्लाह में इतनी ताकत है तो फिर सूरह यासीन में कितनी होगी, फिर सूरह वाक़िया में कितनी होगी, सूरह रहमान में कितनी होगी, सूरह मुज़म्मिल में कितनी होगी, सूरह मुल्क में कितनी होगी। पढ़ो यार कुरान। लेकिन क्या मैंने कहा ना, कुरान मकसद था, ज़रूरत बन गया। मसलन मिसाल के तौर पे दिल जलता है हज़रत देख देख के भी। पूरी शादी पे हज़रत जी रज के कुरान की मुखालफत होगी। तेल ते कुड़ियाँ मुंडे इकट्ठे नचणगे, शराब पीती जाएगी, रक्सो सुरूर होगा, फुल फहाशी होगी। जब बारात आएगी हज़रत जी पूरा ढोल होगा, पूरा फौजी बैंड होगा, फिर जनाब दूल्हे के आगे दूल्हे के दोस्त लुंडी डालेंगे, फिर आगे क्या होगा, कवारी नंगे सर वाली, बगैर दुपट्टों बगैर चादरों के खड़ी लड़कियां नौजवान मर्दों पे फूल फेंकेंगी। फिर जनाब शादी में चुस्त लिबास, जिस्मों की नुमाइश, सर नंगे, वन सवन्ने हेयर स्टाइल, दरमियान में कोई पर्दा भी नहीं, पूरी तमाश भी नहीं होगी, पूरी कुरान की मुखालफत होगी, पूरी अल्लाह और अल्लाह के रसूल के हुक्म की धज्जियां उड़ाई जाएंगी। और एंड पे क्या होगा, वोटी कुरान थले भेजी जाएगी। क्या कहता होगा उस वक्त कुरान भी अल्लाह की बारगाह, या अल्लाह इनको तबाह कर दे। और मेरी बहनों ऐਵੇਂ नहीं तलाकें बढ़ रही। तुम वो जो जाते हुए दुल्हन को भेजती हो ना कुरान के नीचे, कुरान बद्दुआएं देता है तुम्हें कि पहले मैं नहीं याद था तुम्हें, जब नाची थी तब नहीं मैं तुम्हें याद, जब दुपट्टे उतार दिए, जब चादरें उतार दी, जब जिस्मों की नुमाइश की गई, मर्दों और औरतों के दरमियान कोई फर्क नहीं रखा गया, तब नहीं मैं याद। अब लगी हो वोटी मेरे नीचे भेजने। ऐਵੇਂ नहीं बाबे हो तलाका बदन डई दियां। कभी आपने हफ्ते बाद भी तलाक सुनी है? खुदा की कसम ऐसे ऐसे में फोन आते हैं लगता पागल हो जाएंगे। आपने कभी 3 दिन बाद भी तलाक सुनी है? आपने कभी शादी की रात भी तलाक सुनी है? वो पता नहीं उस वक्त वो कुरान कितना रोता होगा अल्लाह की बारगाह में। ओ या अल्लाह, पहले मेरी धज्जियां उड़ाई इन्होंने, अब मुझे अब वोटी को मेरे ही नीचे भेजने लगे। अपने अपने मामले सवारो, ना भेजो वो कुरान थले की लगे हो अल्लाह अल्लाह के कलाम की बेदबी करने। वो जिसके लिए अल्लाह कहते हैं लौ अंज़लना हाज़ल कुरान अला जबलिन लरअयतहु खाशियम मुतसद्दियम मिन खशियतिल्लाह। क्यों करते हो अल्लाह के कलाम की तौहीन? पहले नहीं तुम्हें कुरान याद आया? ऐਵੇਂ नहीं हज़रत जी बड़े हो तलाका मदन डई दियां। गौर करो बैठ के, क्या था मकसद, जरूरत बन गया। जाते हैं जी वोटी कुरान थले भेजनी, उन्हें कुरान दी मननी कोई नहीं है, उन्हें कुरान दी मननी कोई। और दुख की बात है हम भी इसी माहौल का हिस्सा हैं। अब कोशिश करता हूँ ना बनूं। अब अल्लाह का शुक्र है दीन के की बरकत से मेरी तो व्यामत ऊँडी भी जान छूट गई थी। ये कल मेरी सगी खाला के बेटे का निकाह है, लेकिन मैंने कश्मीर चले जाना, जान छूटी है। क्योंकि हज़रत जी रोके इन लोगों को बाज आते कोई नहीं, देखा हमसे जाता नहीं है। आपको पता है जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंकने लगे ना, तो आग उन्होंने जला ली। वो आग इस कदर बड़ी थी, अब समझ ना आए कि पर अल्लाह के खलील को इस आग में डालें कैसे, क्योंकि जो इस आग के करीब जाता था आग उसको ख़त्म कर देती थी। शैतान मुजस्सम होकर ना सामने आया और उसने लोगों को ना मिंजनीक, जिसको हुलेल टाइप मशीन होती है, वो बनाने का तरीका, क्योंकि उसने देखा था जो जहन्नमी है ना उनको मिंजनीक के ज़रिए जहन्नम में फेंका जाएगा। उसने मिंजनीक देख रखी थी,
اس نے منجنیک بنانے کا طریقہ بتایا، منجنیک بن گئی۔ اب ہونا یہ تھا کہ حضرت جی اس کی رسی کو پکڑ کے نا کھینچ کے تو چھوڑنا تھا، جس طرح سے وہ گلیل پڑ کے چھٹنے جب پتھر پورے پریشر سے جاتا ہے حضرت، انہوں نے بھی کھینچ کے نا رسی تو اس کو چھوڑنا تھا، اور اللہ کے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں حضرت۔ اب وہ کریں کیا، وہ رسی کھینچیں، رسی کھینچی نہ جائے، کیوں؟ کیونکہ اللہ کے حکم سے وہ رسی فرشتوں نے پکڑ رکھی تھی حضرت۔ اب شیطان دیکھ رہا تھا سارا، وہ پھر مجسم ہو گیا، اس نے کہا اس طرح کرو، منجنیک کے قریب نا کوئی 2-3 عورتیں لاؤ ننگے سر والی، منجنیک کے قریب کوئی 2-3 عورتیں لاؤ ننگے سر والی۔ وہ تفسیر میں لکھا ہے جب وہ ننگے سر والی عورتیں منجنیک کے قریب آئیں نا تو فرشتے تو نوری مخلوق ہیں، فرشتے تو معصوم عن الخطا ہیں، ان سے تو خطا ہو ہی نہیں سکتی حضرت، ان کو اللہ نے بنایا اس طرح کہ وہ غلطی کر ہی نہیں سکتے تھے۔ وہ کیا ہوا، جب وہ ننگے سر والی عورتیں آئیں نا تو فرشتے اور رسی چھوڑ کے چلے گئے، اور نمرودیوں نے رسی پکڑ کے کھینچی، اور اللہ کے خلیل حضرت ابراہیم آگ میں حضرت جتھے حضرت جی صرف 3 سے ننگے سر والیاں بیویاں ہوں تو فرشتے اتوں بھی نس جانے تھے، تو سارے دا سارا میرج حال ہی ننگے سر والیاں بیویاں نے بھریا ہوں حضرت۔ وہاں رحمت کیسے ہوگی ہے؟ پھر کیا ہوتا ہے، اس کی پھر نحوست یہ پڑ رہی ہے حضرت جی لڑائیاں، اس کی نحوست پھر کیا پڑ رہی ہے، جھگڑے، اس کی پھر نحوست کا اثر کیا نکل رہا ہے، بالکل تھوڑے دنوں میں طلاقیں نہیں میاں۔ مقصد ضرورت، اور میں اپنی بہنوں کو کہنا چاہوں گا، اور میری وہ بہنوں خدا دا واسطہ جے نقل کرنی جے سیدہ عائشہ دی کرو، نقل کرنی جے تے سیدہ کائنات دی کرو، کنہ نہیں نقلیں کرن لگ پئی ہیں، کن کی نقل کر رہے؟ اچھا مجھے آپ بتائیں، اللہ ہم اتنا کبھی جانتے ہیں ان کو، لیکن نقل آج تک آپ نے کسی کو دیکھا ہے کہ کسی نے اپنی بیٹی کا نام مادھوری رکھا ہو؟ نہ عائشہ ہی رکھاں گے لیکن نقل مادھوری دی کران گے۔ اب یہ بھی ایک مسئلہ ہے نا، یہ ہن تسی یہ بھی کہنا مولوی نو کیویں پتہ ہے نہ ایکٹر ہوتا ہے، کیا کریں حضرت، جائیں ہم کہاں حضرت جی، نہ فاطمہ ہی رکھنا ہے، پتہ ہے فاطمہ ٹھیک ہے، نام فاطمہ ہی رکھنا ہے کیونکہ پتہ ہے راستہ فاطمہ کا ہی ٹھیک ہے، لیکن دکھ یہ ہے نام فاطمہ ہے کام فاطمہ والے کوئی نہیں ہے، نام عائشہ ہے کام عائشہ والے کوئی نہیں ہے، نہ خدیجہ ہے کام خدیجہ والے کوئی نہیں، نام ام حبیبہ ہے نہ کام ام حبیبہ والے کوئی نہیں، نام مریم ہے کام مریم والے کوئی نہیں۔ دیکھو میری بہنوں، سیدہ کائنات کا تقوی سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے صاحبزادے ہیں، چھوٹے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام حسن فرماتے ہیں میری اماں سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ وصال فرما گئیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لیکن فرماتے ہیں وڈا پتر ہون دے باوجود کدی نوبت نہیں آئی حسن نے بھی اماں فاطمہ دے سر دا کوال ویکھیا ہوئے ہیں۔ اللہ رحم فرمائے، اپنی دوپٹیاں دی اپنی چادراں دی حفاظت کرو، اور آپ بھی 5 ویلے دی نماز پڑھو، اور اپنے بچیاں نوں نماز پڑھاؤ۔